बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर जमील अनवर और आज हम बात करेंगे चैट जीपीटी के बारे में। चैट जीपीटी क्या है, ये क्या काम करता है और कैसे काम करता है, इसके मुमकिन फ़ायदे क्या हैं और जो है वो इसके नुकसानात क्या हो सकते हैं। तो इसलिए आखिर तक इस वीडियो को ज़रूर देखें और इससे फ़ायदा उठाएं। चैट जीपीटी जो है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बुनियाद पे बना हुआ एक सॉफ्टवेयर है, जो इंटरनेट पे मौजूद जो बिग डेटा है, ट्रिलियन ऑफ टेराबाइट्स की शेप में, कम्प्लेक्स फॉर्म में, उससे मदद लेते हुए ये आपके सवालों का जो बहुत कम्प्लेक्स जवाब हो सकता है उसको बड़ी आसानी, रवानी और मुदल्लल अंदाज में आपको पेश करता है। ये इसका वर्जन जो है वो अभी रिसेंटली नवंबर में 2022 में लॉन्च किया गया है और अब तक इसके ट्रायल वर्जन जो हैं वो चल रहे हैं, जिनसे जो है वो इसकी जो ओनर कंपनी है ओपन एआई के नाम से, और इसमें माइक्रोसॉफ्ट की भी इन्वेस्टमेंट है, तो वो फीडबैक के तौर पे अभी इसको यूज़ कर रहे हैं। और इसी ट्रायल वर्जन के दौर में जो है वो इसने पूरी दुनिया में तहलका मचा दिया है और एक इंटरनेट की दुनिया में एक इनकलाब बर्पा कर दिया है अभी से ही। तो फ्यूचर में जब ये फुल फ्लेज लॉन्च होगा तो ये बहुत सारी चीज़ों को रेवोल्यूशनाइज कर देगा। मसलन ये है कि ये काम कैसे करता है। ये आपके सवालात जो आपके ज़हन में आते हैं और आपकी इंटेंशन और बिहेवियर को सामने रखते हुए ये नेट से मालूमात इकट्ठी करता है और सेकंड्स में बहुत मुदल्लिल अंदाज में आपको जवाब देता है। आपका सवाल किसी भी फील्ड से हो सकता है। आप जो है वो इकोनॉमी के बारे में पूछ सकते हैं, आप रिलीजन के बारे में पूछ सकते हैं, किसी शख्सियत के बारे में पूछ सकते हैं, किसी शहर के बारे में पूछ सकते हैं, किसी फिनोमिना के बारे में जानना चाहें। तो जिस तरह का आप सवाल पोज करेंगे उसी तरह का आपको ये जवाब देगा। गोया कि ये मस्नूई ज़हानत को इस्तेमाल करते हुए एक मुकालमे की शक्ल इख्तियार कर लेता है। ये आपके लिए आपकी ऑटोबायोग्राफ़ी लिख देता है। अगर आप चाहें तो किताबों के चैप्टर लिखते हैं, थीसिस इसके मदद से लिख दें और दुनिया में अभी से इसकी मदद से जो है वो बुक्स पब्लिश होना शुरू हो गई हैं। इसी तरह ये आपके लिए पोइट्री कर सकता है और जो कुछ आप सोच सकते हैं उस तरह ये आपको जवाब दे सकता है। तो गोया जो है वो आने वाले दिनों में इसने पूरी जो है वो पूरी एजुकेशन इंडस्ट्री और पूरी बिज़नेस इंडस्ट्री और पूरी रिसर्च को एक नई डायमेंशन इस सॉफ्टवेयर ने दे देनी है। चैट जीपीटी के डिफरेंट वर्जन हैं। जीपीटी से मतलब ये है कि ये जो एब्रीविएशन है जनरेटिव प्री ट्रेन ट्रांसफॉर्मर, तो ये पहले से इस तरह का ट्रेन किया हुआ है, इस तरह की इसकी लैंग्वेज है जिसकी बुनियाद पे ये सवाल के साइकोलॉजी को समझता है, उसके बिहेवियर को समझता है और उसकी बेस पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ करते हुए मुमकिन हद तक जवाब देता है। इसके बहुत सारे वर्जन आ रहे हैं, जिस तरह चैट जीपीटी के साथ वॉइस जीपीटी भी है, जो आपको बोल के जो है राइटिंग के साथ साथ आपको वॉइस में रीड करके भी बताता है। इंस्ट्रक्टर जीपीटी के नाम से वर्जन इसके आए हुए हैं और अभी जो है इसका फोर्थ वर्जन जो है लॉन्च होने वाला है। इसके फ़ायदे क्या हैं? फ़ायदों में ये है कि आपके ज़हन में जिस तरह का भी कोई सवाल हो, उसका जवाब ये आपको उसी तरह जो है वो कोशिश करता है कि आपके सवाल को शाफ़ी जवाब दे। आप जितना कम्प्लेक्स से कम्प्लेक्स इससे सवाल करें वो आपको
چند سیکنڈز میں اس کا ڈیٹیل سے جواب دے دے گا۔ اسی طرح جو ہے وہ یہ ریسرچ اور تحقیق میں جو ہے بہت یوزفل ہو سکتا ہے۔ جو آپ کوئی بھی دینی تعلیم حاصل کرنا چاہتا ہے یا کہیں سے بھی کسی چیز کا ریفرنس آپ کو مثلاً قرآن سے آپ سیکھنا چاہتے ہیں، آپ ورڈز یوز کرنا چاہتے ہیں کہ وزڈم قرآن میں کہاں کہاں یوز ہوا ہے، تو آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں اور پھر اس کا کنٹیکسٹ بھی پوچھ سکتے ہیں، اس کا ڈسکشن جو ہے وہ قرآن میں کن کن پیرائے میں یہ یوز ہوا ہے، حدیث میں کیسے یوز ہوا ہے۔ تو اس طرح جہاں جہاں سے بھی جو سورسز اویلیبل ہیں یہ آپ کو اس کا جواب بڑے شافی انداز میں دے سکتا ہے۔ تعلیم و تربیت کے لیے بہت یوزفل ٹول کے طور پہ یہ یوز ہو سکتا ہے۔ تحقیق جو لوگ کرتے ہیں ان کے لیے بڑا مفید یہ ہے، اور اس کے علاوہ بھی جو آپ کے ذہن میں سوچ سکتے ہیں فیوچر میں، جو پاسبل نالج کی ذریعے ہو سکتے ہیں، اس میں یہ ہیلپفل ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے کچھ نقصانات بھی ذہن میں رکھنے چاہیے کہ مثلاً یہ جو سوال ہیں ان کے جواب جب دیتا ہے تو وہ جو نیٹ پہ اویلیبل انفارمیشن ہے، ڈیٹا ہے، اس کی بنیاد پہ یہ جواب دیتا ہے، اور پھر یہ جواب جو ہے وہ سوال کی جو ورڈنگ ہیں اس کی بنیاد پہ جواب دیتا ہے۔ پھر چونکہ ریئل ٹائم میں دنیا میں ڈیٹا بہت چینج ہو رہا ہے، تو ہر سوال کا جواب جو ہے ضروری نہیں ہے کہ وہ وہی جواب ہو۔ جہاں پہ ڈیٹا بہت زیادہ تبدیل ہو رہا ہوتا ہے تو جواب بھی اس حساب سے مختلف ہو سکتے ہیں۔ اس میں ایک ممکنہ حد تک یہ وہ ہو سکتا ہے کہ جو خصوصاً اسلامی اور ریلیجین ریلیٹڈ جو سوال ہیں ان کے لیے ضروری ہے کہ اس کو تحقیق کر لی جائے، پورا اس کے جو جواب ہیں ان پہ ریلائی نہ کریں، بلکہ اپنے آپ سے دوبارہ یہ سٹارٹنگ پوائنٹ دے دے گا، لیکن اپنی تسلی کے لیے ضروری ہے کہ اصل مواد سے بھی ریفر کر کے اس کو سیکھ لیا جائے۔ تو یہ کچھ اس طرح کی چیزیں ہیں جن سے یہ کنفیوژن بھی کریٹ کر سکتا ہے، اور فیوچر میں یہ اس کا خدشہ بھی ہے کہ لوگ اس کا مس یوز کریں گے۔ کنٹینٹ رائٹنگ کے بنیاد پہ یہ یوز ہو سکتا ہے، لیکن یہ ہے کہ چونکہ اس کی رائٹ اپ اتنی اچھی ہوتی ہے تو لوگ اس کو کاپی کر کے غلط مقصد کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کو بہتر بنانے کے لیے ایک سجیشن یہ بھی ہے کہ جو اسلامک لٹریچر ہے پرٹیکولرلی، اس کو اتھینٹک فارم میں نیٹ پہ اویلیبل کرنا چاہیے، تاکہ یہ جب اس سورس سے کوئی انفارمیشن لے تو وہ اتھینٹک ہو۔ تو امید ہے کہ آنے والے دنوں میں چیٹ جی پی ٹی جو ہے وہ جو انقلاب لے کے آ رہا ہے، جو ٹیکنالوجی کی دنیا میں، یہ ایون جو ہے وہ یہ باتیں بھی ہو رہی ہیں کہ یہ گوگل کو ریپلیس کر دے گا، سرچ انجن کو ریپلیس کر دے گا۔ اسی طرح ایجوکیشن سسٹمز جو ہیں، بہت ساری ان چیزوں کی ضرورت ہی نہیں رہے گی جو اس بڑی انویسٹمنٹ کے ساتھ یا جو موجودہ یونیورسٹیز ہیں اور اس طرح کے سیٹ اپ کے ساتھ موجود ہیں۔ تو یہ فیوچر جو ہے وہ بہت افیکٹ ہوگا اس کے فل ورژن کے آنے کے بعد۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ اس کا استعمال بہت سوچ سمجھ کے اور کرنا چاہیے، اور اس کے جو فائدے ہیں ان سے کما حقہ فائدہ اٹھانا چاہیے، اور ان کے جو ممکنہ نقصانات ہیں اس سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے مفید رہی ہوگی۔ دیکھتے رہیے مزید ویڈیوز کے لیے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔